बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, तमाम अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम बकरियां क्यों चराते थे? अंबियाए कराम जैसी अजीम हस्तियों को बकरियां चराने का हुक्म क्यों दिया गया? इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बकरियां चराईं और घर में बकरियां रखने का हुक्म भी दिया। उस हुक्म की असल वजह क्या है? घर में बकरी पालने की अहमियत और फजीलत क्या है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको बकरियों और अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम की निस्बत और मोहब्बत के हवाले से इंतहाई ईमान अफरोज मालूमात फराहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, बुखारी शरीफ में हुजूर नबी रहमत इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, मा बअसल्लाहु नबिय्यन इल्ला रअल गनमा फ़क़ाल अस्हाबुहु व अंता फ़क़ाल नअम कुन्तु अरआहा अला क़रारीत लिअहलि मक्का। अल्लाह ताला ने जितने भी अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम भेजे, हर एक ने बकरियां चराई हैं। सहाबा ने पूछा, आपने भी? फरमाया, हाँ, मैं भी अहले मक्का की बकरियां कुछ उजरत पर चराया करता था। नाज़रीन, उलमा ने अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम के बकरियां चराने की कुछ वजूहात बयान की हैं। यानी अल्लाह ताला ने उस मरहला प्रोसेस से उनके अंदर कुछ औसाफ पैदा किए जो एक नबी में लाजिमन मौजूद होने चाहिए। नबी ने कौम की क़यादत करनी होती है, लोग मुख्तलिफ रास्तों पर भाग रहे होते हैं, उनको कंट्रोल करना और एक सीधे रास्ते पर चलाना बहुत मुश्किल काम है जो बिलाशुबा बगैर ट्रेनिंग के सरंजाम नहीं दिया जा सकता। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबूवत से कबल अपने नबियों की ये ट्रेनिंग और तरबियत बकरियां चरवाकर उनके अंदर क़यादत और लीड करने की सलाहियत पैदा की। बकरियों का रेवड़ यानी गला एक ऐसा रेवड़ और गला होता है जिसमें बकरियां इधर उधर भागती हैं और उनको कंट्रोल करना और सीधे रास्ते पर लेकर चलना इंतहाई मुश्किल काम होता है। दूसरी चीज जो हर नबी में होनी चाहिए वो सब्र और उम्मत का गम है। चुनाचे बाज रिवायात में आता है कि एक दिन अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बकरियां चरा रहे थे। वाज़ेह रहे कि अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने 10 साल अल्लाह के दूसरे पैगंबर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बकरियां चराई। एक दिन आप बकरियां चरा रहे थे कि एक बकरी भाग गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसको पकड़ने के लिए उसके पीछे भागे, मगर बकरी भागती हुई गायब हो गई। यहां तक कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पांव पर भागने की वजह से और उस बकरी को ढूंढने की वजह से आबले पड़ गए। बिलाखिर उन्होंने उस बकरी को देख लिया और पकड़ लिया। उन्होंने जब बकरी को पकड़ा तो बजाय बकरी को मारने के आंखों में आंसू आ गए और उस बकरी के सर पर दस्ते शफकत फेरते हुए अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अगर तुझे मुझ पर रहम नहीं आया तो अपने आप पर ही रहम खाती। अगर तुझे मेरे पांव पर रहम नहीं आया तो कम अज कम अपने आप पर ही रहम खाती। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, नबूवत के लिए मूसा ही मौजू हैं, क्योंकि उम्मत का गम खाने और उनकी तरफ से ईज़ा और तकलीफ को बर्दाश्त करने के लिए जिस हौसले और दिलो जिगर की ज़रूरत है वो इनमें मौजूद है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अंबिया की आजमाइश के लिए उनको बकरियां चराने का हुक्म दिया और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक तमाम अंबिया ने गलाबानी की। क़यादत और लीडरशिप पैदा करने के लिए यह काम हर नबी से परवरदिगार आलम ने अपनी कुदरत कामिला के मुताबिक करवाया।
پھر زمانے کے ساتھ ساتھ یہ علم ترقی کرتے کرتے آج سوشل سائنس کے عنوان سے یونیورسٹیز میں پڑھایا جاتا ہے، اور مغربی ممالک یورپ و امریکہ کے اکثر لوگ اپنے بچوں کو پہلی ترجیح کے طور پر سوشل سائنس ہی پڑھاتے ہیں تاکہ ہمارے بچے دنیا کی قیادت کر سکیں۔ اور اسی سوشل سائنس کو مد نظر رکھتے ہوئے پروردگار عالم نے اپنے انبیاء کو بکریاں چرانے کا حکم دیا۔ ناظرین، حضور تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق نبوت سے قبل تمام انبیاء کرام علیہم السلام نے بکریاں چرائیں۔ اس کی حکمت یہی ہے کہ بکریاں چرانے سے انبیاء کا صبر و وقار ظاہر ہو جائے کہ یہ بکریوں کی چرواہی صبر و حلم کی عادت پیدا کرتی ہے، کیونکہ بکریاں اکثر مختلف جانب بکھر جاتی ہیں، ان کے جمع رکھنے اور نگرانی میں پریشانی ہوتی ہے۔ اس کام کے لیے انسان میں صبر و برداشت ہونا ضروری ہے۔ اسی طرح اللہ کے پیغمبر حضرت یعقوب علی نبینا علیہ السلام بھی گلابانی کرتے تھے، اور انہوں نے اپنی اولاد یعنی تمام بیٹوں کو بھی گلابانی پر لگایا، اور حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی بچپن میں اپنے بھائیوں کے ساتھ گلابانی کی، اور بکریوں کو لے کر گلابانی کرنے کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام گئے۔ جب بھائیوں نے ان کو کنویں میں ڈالا تھا اس وقت وہ بکریاں ہی چرا رہے تھے۔ ناظرین، اسی طرح تمام انبیاء کے بعد امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ آپ نے بھی بکریاں چرانے کا، گھر میں بکریاں رکھنے کا حکم دیا۔ ایک حدیث میں ہے کہ آپ نے حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، اے ام ہانی، گھر میں بکریاں اور بھیڑیں رکھو، یہ باعث برکت ہیں۔ بکری گھر میں رکھنے کی برکت حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے۔ اس کے علاوہ بھی بکری انتہائی خوبصورت اور انتہائی نفع بخش جانور ہے، جس کے 2 یا 3 بچے پیدا ہوتے ہیں، اور یہ انسان کو انتہائی نفع پہنچاتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بکریوں سے انتہائی محبت کی ہے۔ اس کے علاوہ قرآن مجید فرقان حمید اللہ رب العزت نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمایا۔ اللہ کے نبی نے قرآن اور حدیث کے مطابق اپنی امت کا غم بانٹا، اور اسی امت کا غم بانٹتے ہوئے اللہ کے نبی نے بکریوں سے محبت کی اور بکریوں سے محبت کرنے کا حکم دیا۔ ناظرین، ایک اور روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھر میں بکریاں پالو، اس سے برکت ہوتی ہے۔ ابن ماجہ میں ہے کہ گھر میں بکری کا ہونا محتاجی کے 70 دروازے بند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اقتصادی لحاظ سے بکری کی اہمیت کے بارے میں ایک مثل مشہور ہے کہ بکری غریب کی گائے کہلاتی ہے، کیونکہ جو لوگ گائے یا بھینس پالنے کی طاقت نہیں رکھتے تو وہ گھریلو ضروریات پوری کرنے کے لیے بکریاں پالتے ہیں۔ عام طور پر بکری کے دودھ میں چکنائی نسبتاً کم ہوتی ہے، اس لیے یہ دودھ بچوں کی نشو و نما اور مریضوں کی بحالی صحت کے لیے انتہائی مفید اور باعث رحمت ہوتا ہے۔ چونکہ حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بکری کا دودھ بھی استعمال کیا اور گوشت بھی تناول فرمایا، اسی لیے بکری کے دودھ میں بھی شفا ہے اور اس کے گوشت میں بھی لذت اور شفا اللہ رب العزت نے رکھی ہے۔ ناظرین، انبیاء کرام علیہم السلام کے بکریاں چرانے کے حوالے سے انتہائی اہم بات، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر نبی نے بکریاں چرائیں۔ صحابہ نے پوچھا، کیا آپ نے بھی؟ فرمایا، ہاں میں نے بھی۔ یعنی اللہ نے تمام انبیاء کو بکریاں چرانے کا حکم دیا۔ پھر قادیان کا لانتی جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا، اس کا بکریوں سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ یہاں یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ اس کا نبوت سے بھی قطعاً کوئی تعلق نہیں تھا، وہ جھوٹا، مکار اور فریبی انسان تھا، اور اگر وہ نبی ہوتا تو وہ بھی بکریاں چراتا۔ مرزا غلام احمد قادیانی کا 1 ہفتہ بھی بکریاں چرانا ثابت نہیں، چہ جائے کہ زیادہ عرصہ۔ لہٰذا یہاں یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ اللہ کے پیغمبر ہی بکریاں چرایا کرتے تھے، مرزا غلام احمد قادیانی کا نبوت سے کوئی تعلق نہیں۔
नाजरीन, इसी उम्मीद के साथ इजाजत दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई तारीखी, तहकीकी और मालूमाती वीडियो के साथ। देखते रहिए info@adil। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपका हामी और नासिर हो।